मुस्तफा वो किताब है जो मोहब्बतों का निसाब। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे इंशाअल्लाह ताला। और मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का एहसान है कि अल्लाह ताला ने हमें फिर एक बार नई सुबह दिया और अल्लाह ताला ने हमें एक बार जो है फिर मौका दिया है ना, अपनी गलतियों को सुधारने का, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगने का। अल्लाह ताला ने हमें एक बार फिर मौका दिया। तो देखिए, आज फिर जो है मैं मुंतखब अहादीस लेकर के बैठी हूँ। मुंतखब अहादीस में से मैं नमाज की हदीस पढ़ने लगी हूँ। छोटी हदीस है, ज़रा ध्यान से सुनिए। हदीस ये है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से जो शख्स अच्छी तरह वज़ू करता है और वज़ू को कमाल दर्जे तक पहुंचा देता है, फिर सिर्फ नमाज ही के इरादे से मस्जिद में आता है, तो अल्लाह ताला इस बंदे से ऐसे खुश होते हैं जैसे कि किसी दूर गए हुए रिश्तेदार के अचानक आने से इसके घर वाले खुश होते हैं। देखिए, छोटे छोटे अमल पर अल्लाह ताला हमसे कितना खुश होता है ना। अल्लाह ताला क्या फरमा रहा है? हज़रत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि जो शख्स अच्छी तरह वज़ू करता है और वज़ू को कमाल दर्जे तक पहुंचा देता है, फिर नमाज के इरादे से मस्जिद में आता है, तो अल्लाह ताला इससे ऐसे खुश होते हैं जैसे दूर के रिश्तेदार जो है अचानक से आ जाने पर हमें खुशी होती है, इस तरह अल्लाह ताला हमसे खुश होता है। सुभान अल्लाह। इंशाअल्लाह ताला हम नमाज की आदत डालेंगे और अपने वक्त पर नमाज को पढ़ने की अल्लाह ताला हमें तौफीक दे, है ना, इंशाअल्लाह ताला। एक और हदीस है नमाज की, मैं पढ़ रही हूँ। हदीस ये है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तुम में से कोई शख्स अपने घर से मेरी मस्जिद के लिए निकलता है, तो इसके घर वापस होने तक हर कदम पर एक नेकी लिखी जाती है और हर दूसरे कदम पर एक बुराई मिटाई जाती है। देखिए, कितनी अच्छी बात अल्लाह ताला ने हमें बताई है कि तुम में से कोई शख्स अपने घर से मेरी मस्जिद के लिए निकलता है। देखिए, मस्जिद में जाने के लिए जब हम निकलते हैं तो उसके घर वापस आने तक उसके हर कदम पर अल्लाह ताला एक नेकी देता है, हर कदम पर, और हर कदम पर एक बुराई अल्लाह ताला मिटा देता है। कितना सवाब है, और सवाब के साथ साथ हमारे गुनाह भी अल्लाह ताला क्या कर रहा है? मिटा रहा है ना। नमाज पढ़ने का, देखिए मस्जिद में जाने का इतना सवाब है, सुभान अल्लाह। एक और हदीस है नमाज की। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या मैं तुम्हें ऐसे अमल ना बताऊं जिनकी वजह से अल्लाह ताला गुनाहों को मिटाते हैं और दर्जे बुलंद फरमाते हैं? सहाबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, ज़रूर बतलाइए। इरशाद फरमाया, नागवारी व मुशक्क़त के बावजूद कामिल वज़ू करना, मसाजिद की तरफ कसरत से कदम उठाना और एक नमाज के बाद दूसरी नमाज के इंतज़ार में रहना, यही हकीकी रिबात है, यही हकीकी रिबात है। सुभान अल्लाह। इसका फ़ायदा भी लिखा हुआ है। रिबात के मशहूर मानी इस्लामी सरहद पर दुश्मन से हिफाजत के लिए पड़ाव डालने के हैं, जो बड़ा अज़ीमुश्शान अमल है। इस हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अमाल को रिबात ग़ालिबन इस लिहाज से फरमाया है कि जैसे सरहद पर पड़ाव डालकर हिफाजत की जाती है, इस तरह इन अमाल के ज़रिए नफ्स और शैतान के हमलों से हिफाजत की जाती है। सुभान अल्लाह। हमारा तो दिल करता ही नहीं नमाज़ पढ़ने का, लेकिन इसके बावजूद भी हम जो है मस्जिद में जाते हैं, कामिल वज़ू करते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं और एक नमाज के बाद दूसरी नमाज का इंतज़ार करते हैं, तो इसका सवाब जो है कितना बड़ा है। देखिए, इसका सवाब ये बताया गया है कि ये बड़ा ही अज़ीमुश्शान अमल है। इस हदीस शरीफ में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अमाल को रिबात ग़ालिबन इस लिहाज से फरमाया है कि जैसे सरहद पर पड़ाव डालकर हिफाजत की जाती है, इस तरह इन अमाल के ज़रिए क्या होता है? इस तरह इन अमाल के ज़रिए नफ्स और शैतान के हमलों से अपनी हिफाजत की जाती है ना। सुभान अल्लाह।
نماز کی ایک اور حدیث ہے، پڑھ رہی ہوں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے وہ شخص اس وقت تک نماز کا ثواب پاتا رہتا ہے جب تک وہ نماز کے انتظار میں رہتا ہے۔ فرشتے اس کے لیے یہ دعا کرتے رہتے ہیں، یا اللہ اس کی مغفرت فرمائیے اور اس پر رحم فرمائیے۔ نماز پڑھنے کے بعد بھی جب تک نماز کی جگہ باوضو بیٹھا رہتا ہے، فرشتے اس کے لیے یہی دعا کرتے رہتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ کیا فرمایا اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ تم میں سے وہ شخص اس وقت تک نماز کا ثواب پاتا رہتا ہے، یعنی کہ ثواب اسے ملتا رہتا ہے۔ کب تک؟ جب تک وہ نماز کے انتظار میں رہتا ہے، جب تک وہ ایک نماز پڑھ کے کیا کرتا ہے، دوسری نماز کا انتظار کرتا ہے۔ فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں۔ دیکھیے فرشتے بھی ان لوگوں کے لیے دعا کرتے ہیں۔ کیا دعا کرتے ہیں؟ یا اللہ اس کی مغفرت فرمائیے اور اس پر رحم فرمائیے۔ نماز پڑھنے کے بعد بھی جب تک نماز کی جگہ باوضو بیٹھا رہتا ہے، فرشتے اس کے لیے یہی دعا کرتے رہتے ہیں۔ یعنی کہ نماز پڑھنے کے بعد بھی نماز کی جگہ باوضو ہو کر جب وہ بیٹھا رہتا ہے، تبھی بھی فرشتے جو ہے اس کے لیے یہی دعا کرتے رہتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ دیکھیے نماز پڑھنے کے اللہ تعالیٰ نے کتنی ثواب بتائیں، کتنی نیکیاں بتائیں اور کتنا انعام بتایا ہے نا۔ تو اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ لوگوں کو پانچوں وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ تعالیٰ۔ دیکھیے ہم بے نمازی ہیں، ہم نماز سے بہت زیادہ دور ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نمازیوں میں اللہ تعالیٰ ہمارا شمار فرمائے اور ہمیں نماز کی فکر کرنے والا بنائے، ہے نا۔ ہمیں دنیا کی ساری فکر ہوتی ہے، دنیا میں ہمیں کمائی کی، مردوں کو جو ہے کمانے کھلانے کی جو ہے فکر ہوتی ہے، اور عورتوں کو گھر کے کاموں کی، بچوں کی پرورش کی فکر ہوتی ہے، لیکن ہم جو ہے نہیں کرتے تو صرف نماز کی اور آخرت کی فکر نہیں کرتے، ہے نا، جو ہمیشہ باقی رہنے والا ہے۔ قیامت کی جو زندگی وہ ہمیشہ باقی رہنے والی ہے، تو ہمیں یہاں کی فکر سے زیادہ وہاں کی فکر کرنی چاہیے۔ اور نماز تو ایسی چیز ہے کہ قیامت کے دن سب سے پہلے جو چیز تولی جائے گی، جس چیز کا حساب کیا جائے گا، وہ ہے نماز۔ تو اپنی نمازوں کو پورا کیجیے، نماز کسی بھی حال میں معاف نہیں ہے، اور نماز پڑھنے والوں کو اللہ تعالیٰ بہت زیادہ اجر و ثواب دیتا ہے۔ اور قیامت کے دن جس کی نماز اچھی ہوگی، اللہ تعالیٰ نے فرمایا جس کی نماز اچھی ہوگی اس کے باقی اعمال بھی کیا ہوں گے؟ اچھے ہوں گے، اور جس کی نماز اچھی نہیں ہوگی اس کے باقی کے اعمال بھی اچھے نہیں ہوں گے۔ تو ہم جو ہے نماز نہیں پڑھ کر اپنے آپ کو جہنم کی طرف لے کر جا رہے ہیں نا، تو ہمیں اپنے آپ کو کیا کرنا ہے؟ جہنم کی آگ سے بچانا ہے، یعنی کہ ہمیں ہر اس حکم کو ماننا ہے جو اللہ تعالیٰ کا حکم ہے ہمارے لیے، اور ہمیں ہر اس چیز سے جو ہے رک جانا ہے جس چیز کو اللہ نے ہمیں کرنے سے منع کیا ہے نا۔ انشاءاللہ تعالیٰ ہم نماز پڑھیں گے اور اپنے بچوں کو، اپنے گھر والوں کو بھی نماز پڑھنے کی دعوت دیتے رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ لوگوں کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔